जो हमारे सुनने वाले सामीन हैं और नाज़रीन हैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि ये हमारा पुख्ता ईमान का हिस्सा है। वज़ीर आज़म साहब और आप काबीना को और सबको हमेशा ये कहते हैं कि नीयत साफ़ हो, रब्बुल इज़्ज़त हमेशा गैब से दरवाजे खोलते हैं। और इन मुश्किल हालात में जो पूरी दुनिया को सामना है और बिलखसूस हम लोग तरक्की पजीर मुल्क है, तो इसमें भी जो साबका हुकूमतों ने हमारे लिए जो लैंड माइन्स ज़मींदोज़ बॉम्ब जो बोए थे, उसके बावजूद जिन मुश्किलात का हमें सामना करना पड़ा था, उससे अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग निकल रहे हैं। रास्ता अभी भी कठिन है पर इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ हम लोग जा रहे हैं। और ये जिस तरह मेरे भाई असद उमर साहब ने भी बात की और हमाद अजहर साहब ने कि बड़े दूररस और मुश्किल फैसले हैं। आपने जो इंडस्ट्रियल रेट्स हैं उसके बारे में, इजाफी बिजली के बारे में बात कर दी। मैं सिर्फ यहाँ पे ये इजाफा करता चलूँ वज़ीर आज़म साहब के जो पावर सेक्टर है और पेट्रोलियम सेक्टर है, तवानाई का शोबा जो है, यहाँ पे गलत मुआहदे, इस पे मुल्क को नुकसान होने वाले मुआहदे, रेट में ज़्यादा, और उसका नुकसान पाकिस्तान के आम शहरी को हो रहा था। तो अभी उसको ठीक करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं? अलमिया ये था जिस वक्त आपकी हुकूमत आई कि 70% बिजली जो हमारी बनती थी वो इंपोर्टेड फ्यूल्स पे बन रही थी, बाहर से हम लोग ईंधन मंगा रहे थे। आपका गैस, आपका फ्यूल ऑयल, इस कोयला, इसके बरक्स हमारे पास वो सारे के सारे ज़खायर पन बिजली और बाकी शमसी तवानाई और हवा की तवानाई हमारे पास मौजूद थी। उसको साबका हुकूमतों ने अपनी ज़ाती लालच की बिना पे तर्क किया और जो मायदे उन्होंने या इसमें किए भी थे तो वो बिजली का रेट तकरीबन 24 रुपए फी यूनिट उन्होंने किया फर्जमाल शमसी तवानाई में। वही मुआहदे आपकी हुकूमत ने वज़ीर आज़म साहब लाके तो 6.5 रुपए फी यूनिट पे हमने किए हैं। तो अलमिया ये है, अवाम को हम लोग ये बताना चाहते हैं कि इन 2 सालों में पाकिस्तान में कोई हवा तेजी से नहीं चल पड़ी या शमसी जो कुव्वत है वो ज्यादा नहीं हुई, बल्कि सही तरीके से हमने वो फैसले किए। और इसका एनर्जी मिक्स ठीक करने के लिए एक हमने दूररस मंसूबा बनाया, ऑल्टरनेट रिन्यूएबल एनर्जी का प्लान हमने मजबूत करके उसको पास कराया, जिसकी वजह से सन 2025 तक हमारा 30% जो हमारी बिजली की पैदावार होगी वो इंशाल्लाह वो 25% वो हमारी रिन्यूएबल एनर्जी तक से होगी और 2030 तक ये तकरीबन 30% तक जाएगी। और ये तकरीबन 18,000 मेगावाट हम लोग इंशाल्लाह टच करेंगे 2030 तक, जो शमसी तवानाई, बगास और आपकी हवा से बिजली बनती है और जो सस्ती बिजली भी होगी। और इसके अलावा वज़ीर आज़म साहब जो पन बिजली भी आप करें वो तकरीबन मजीद 30% होगी और उसके साथ थर कोल जो है वो तकरीबन 8 से 10%, यानी कि 70 से 80% हमारा जो एनर्जी मिक्स होगा वो हमारे अपने कौम की वसाइल से होगा, जिससे इंशाल्लाह मुस्तकबिल में जो ये महंगाई का जिन जो बिजली की कीमतों के हवाले से साबका हुकूमतों ने बनाया था वो इंशाल्लाह हमारा कंट्रोल होगा। उसके साथ साथ जो हमारा कंपेटिटिव मार्केट है, इस वक्त एक ही खरीदार है वो हुकूमत पाकिस्तान है, वो भी मार्केट को हम लोग रीस्ट्रक्चर कर रहे हैं। उसके साथ हमारे जो बिजली बेचने वाले इदारे और बिजली के खरीदार इदारे वो भी ज्यादा हो जाएंगे, उससे भी बहुत बेहतरी आएगी, मुआहदों में बेहतरी आएगी। और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म साहब कोई भी कारखाना जो बिजली पैदा करता है, चाहे वो कोहिस्तान में हो, पाकिस्तान के किसी भी कोने में हो, वो अपना गाहक पाकिस्तान के किसी और कोने में ढूंढ के वो वहां पे बिजली डायरेक्टली बेच सकेगा, जिसको व्हीलिंग हम लोग कहते हैं। तो ये वो दूररस जो तरामीम है जो हम लोग करने जा रहे हैं और आपकी हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक इससे बिजली की कीमतों में इस्तेकामत होगी और पहिया जो हमारा है इंडस्ट्री का उसमें तेजी आएगी। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया उमर जी। हफीज़ एक सम अप कर दें जो आप समझते हैं इकोनॉमी का इस वक्त सिचुएशन है। शुक्रिया प्राइम मिनिस्टर साहब। मैं ये बताना चाहूँगा कि कैसे एक इक्तिसादी बहर करके जो मईशत है उसमें इस्तेहकाम भी लाया है और साथ ही साथ जो अच्छी चीज़ें नज़र आ रही हैं इस वक्त उनको किस तरीके से मज़ीद तक़वियत पहुँचाई जाए। पहली चीज़ जो हुकूमत ने फ़ैसला किया कि पाकिस्तान के लोग जो हैं वो इसकी पॉलिसीज़ का महवर हैं और हर फैसला इसी अंदाज में किया जाएगा कि उनकी जो रोज़गार के मौक़े हैं, उनकी जो आमदनी के तरीके हैं, उनकी जो कंजम्पशन है उसको कैसे बढ़ाया जाए। और इस सिलसिले में हुकूमत ने 2 बड़े फ़ैसले किए। एक तो ये कि जो हमारे साहिब हैसियत लोग हैं उनसे टैक्सेस कलेक्ट किए जाएँ ताकि लोगों की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी की जा सकें, और कोरोना से पहले 17% टैक्सेस में इजाफा किया गया
اور یہ جو 4 مہینے گزرے ہیں اس سال کے، اس میں 1000 ارب سے زیادہ ٹیکس کلیکٹ کیے گئے ہیں۔ دوسری جانب حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنے جو اخراجات ہیں، حکومتی اخراجات، ان کو زبردست طریقے سے کنٹرول کریں گے، اور آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر ہاؤس، پریزیڈنٹ ہاؤس، کابینہ، ان سب کے اخراجات کم کیے گئے۔ ساتھ ہی ساتھ سویلین گورنمنٹ اور فوج کے جو اخراجات ہیں ان کو منجمد کیا گیا۔ سارا سال اسٹیٹ بینک سے ٹکا بھی قرض نہیں لیا گیا۔ سارے سال میں بجٹ کے علاوہ ایک بھی سپلیمنٹری گرانٹ نہیں دی گئی، اور اس تمام جو فیصلے تھے ان کا نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان کی تاریخ میں شاید ہی کبھی ایسے ہوا ہو کہ پرائمری بیلنس، جو آپ کی آمدنی اور آپ کے اخراجات کا فرق ہے، وہ پازیٹیو ہوا، یعنی وہ سرپلس میں ہوا۔ دوسری جانب جو ہمیں خطرہ تھا وہ یہ تھا کہ ہمارے پچھلے 5 سال جو گزرے تھے پچھلی گورنمنٹ کے، اس میں ایکسپورٹس کے بڑھنے کی رفتار 0 سے بھی کم تھی۔ تو بنیادی فیصلہ کیا گیا کہ ہمیں پاکستان کو انڈسٹریلائز کرنا ہے، ہمیں پاکستان کی معیشت کو دنیا کی معیشت سے جوڑنا ہے، اور اس کے لیے بڑے اقدامات کیے گئے۔ ایکسپورٹرز کو بجلی سبسیڈائز کی گئی، گیس سبسیڈائز کی گئی، لون سبسیڈائز کیے گئے، اور تمام جو را مٹیریل، ہزاروں را مٹیریل یعنی خام مال، ان کی قیمتوں پہ ٹیکسز ختم کیے گئے، اور اس کی وجہ سے ورلڈ بینک نے پاکستان کو سراہا کہ قیمتیں ان پٹس کی کم کرنے میں پاکستان 10 بڑے ریفارمر ملکوں میں سے ہے، اور اس کی وجہ سے ایکسپورٹس بھی بڑھے، اور ریمیٹنسز کے لیے خصوصی پالیسیز دی گئیں اور ریمیٹنسز بھی بڑھیں۔ اور ایک جو بڑا بنیادی ایک اچیومنٹ ہے اس حکومت کا کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، یعنی جو تجارتی بیرونی تجارتی خسارہ تھا، جو پاکستان کی سطح کا سب سے بڑا تھا جب یہ حکومت آئی، 20 ارب ڈالر کا، اس کو گرا کر 0 کیا گیا۔ تو اس وقت اب آپ دیکھیں کہ ہم نے ان سخت فیصلوں کے بعد یہ فیصلہ بھی کیا کہ اگر ہم نے پیسے کہیں خرچ کرنے ہیں تو پاکستان کے لوگوں پہ کرنے ہیں، اور جو ہماری سوشل سیفٹی نیٹ یعنی احساس پروگرام تھا، اس کا بجٹ 100 ارب سے بڑھا کر 192 ارب کیا گیا۔ اور آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا کے جو ٹرائبل ایریاز، قبائلی علاقے ہیں، ان کو تاریخ ساز ایک پیکج دیا گیا تاکہ انہوں نے جو مصیبتیں صحیح ہیں ان کا ازالہ کیا جائے، اور 152 ارب وہاں دیے گئے۔ ہمارا جو قومی ترقیاتی پروگرام ہے، اس میں جو کم ترقی یافتہ علاقے ہیں ان کے لیے بڑی رقوم رکھی گئیں، اور سبسڈی دی گئی یوٹیلیٹی سٹورز میں کھانے پینے کی جو اہم 5-6 چیزیں ہیں ان پر۔ اور ان تمام چیزوں کی وجہ سے، اور بزنسز کا پہلے میں بتا چکا ہوں، اس کے علاوہ 250 ارب روپے ان کو دیے گئے ریفنڈز کی حیثیت میں، جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئے۔ تو ان سب چیزوں کا، اور کنسٹرکشن کے لیے ایک ایسا پیکج دیا گیا کہ جس میں کوئی FBR کا ڈر نہ ہو، اور ٹیکسز کے اندر جو افورڈیبل ہاؤسنگ یعنی چھوٹے گھروں کے لیے جو پرائم منسٹر صاحب کی اسکیم ہے، اس میں 90% چھوٹ دی گئی ٹیکسز میں، تاکہ یہ کنسٹرکشن کی انڈسٹری بڑھے اور روزگار بڑھے۔ اب آپ دیکھیں کہ کرونا وائرس کے دوران 1250 ارب کا پیکج دیا گیا، 1,60,00,000 لوگوں کو ایک بہت ہی شفاف انداز میں پیسے بانٹے گئے۔ اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے کرونا وائرس سے اللہ کی مدد سے اچھے انداز میں نکلے ہیں، اور کچھ چیزیں جو میرے کولیگز نے بھی آپ کو بتائیں کہ کیا کیا چیزیں ہیں جو اچھی سمت میں جا رہی ہیں۔ ٹیکسز پہلے 4 مہینے میں ٹارگٹ سے اوپر، ریمیٹنسز پہلے 4 مہینے میں ٹارگٹ سے اوپر، ایکسپورٹس بڑھ رہے ہیں، انڈسٹری بڑھ رہی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ کا جو سرپلس ہے وہ بڑھ رہا ہے، پرائمری اکاؤنٹ کا سرپلس بڑھ رہا ہے، اور اسٹاک مارکیٹ دنیا کی 4تھے نمبر اور ایشیا کی نمبر 1 اسٹاک مارکیٹ بڑھ رہی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ اس حکومت نے جو اپنے نیشنل ریکوائرمنٹس تھی، یعنی ماضی کے لیے ہوئے قرض، وہ دیے، اور 5,000 ارب روپے دیے 2 سال میں۔ آپ سوچیں کہ اس حکومت کا کوئی واسطہ نہ تھا ان قرض لینے سے، لیکن
یہ قومی ریکوائرمنٹ تھی اور 5,000 ارب روپے دیے گئے. آپ اندازہ کریں. اور ایک اور جو خوشخبری میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو 4 مہینے گزرے ہیں اس سال کے، جون 30 سے لے کر نومبر 1 تک پاکستان کے قرض میں اضافہ 0 ہوا ہے. یعنی ہم نے یہ 4 مہینے خود اپنی آمدنی کی بنیاد پر اور اپنے اخراجات کو کم کر کے کیا ہے. تو